बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुमेरात 13 मार्च और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग बंदी मुज़ाकरात के लिए रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को मनाने के मिशन पर जो अमेरिका के नुमाइंदे खुसूसी बराए मशरिक़ वुस्ता स्टीव विटकॉफ हैं, वो मॉस्को निकल चुके हैं। इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आने वाले चंद घंटों में मॉस्को पहुंचकर एक तो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर सर्गे लैवरोव से मुलाकात करेंगे और एक्सपेक्टेडली व्लादिमीर पुतिन से भी हो सकता है कि स्टीव विटकॉफ की मुलाकात करवा दी जाए, जो कि अभी तक तो स्केड्यूल नहीं है। लेकिन जितना इंपॉर्टेंट दौरा है, जितना इंपॉर्टेंट मिशन है स्टीव विटकॉफ का, कि इन्होंने रशिया के ऑफिशियल्स को, रशिया के सदर को इन्होंने 30 रोज़ा आर्जी जंग बंदी पर मनाना ही मनाना है, तो हो सकता है कि इनकी व्लादिमीर पुतिन के साथ मुलाकात करवा दी जाए और ये पुतिन को भी 30 रोज़ा आर्जी जंग बंदी पर जो स्टीव विटकॉफ हैं वो ब्रीफिंग दें। अच्छा, जाना तो कीथ केलॉग को चाहिए था, जो अमेरिका के नुमाइंदा खसूसी बराए रशिया और यूक्रेन हैं, उनको जाना चाहिए था, लेकिन वो स्क्रीन से गायब हैं। और आपको हर जगह स्टीव विटकॉफ ही क्यों नजर आते हैं? क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को ये स्टीव विटकॉफ बहुत ज़्यादा पसंद है, और तब से कुछ ज़्यादा ही पसंद है जब से इन्होंने मशरिक़ वुस्ता का जो तनाज़ा है वहाँ पर भी स्टीव विटकॉफ ने ही जंग बंदी करवाई थी। इसराइल के नेतन्याहू का जो सॉफ्टवेयर है वो स्टीव विटकॉफ ने ही अपडेट किया था, और कुछ रिपोर्ट्स के अंदर तो ये भी सामने आया कि स्टीव विटकॉफ ने बाकायदा लड़ाई की, दस्तखत करवाने के लिए नेतन्याहू से इन्होंने बाकायदा लड़ाई की। और अब भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि व्लादिमीर पुतिन को मनाने के लिए भी स्टीव विटकॉफ जो हैं उनके गुर काम आ सकते हैं। इस वजह से स्टीव विटकॉफ को भेजा गया, और यूक्रेन के सदर को भी ये उम्मीद तो है स्टीव विटकॉफ से कि स्टीव विटकॉफ जो हैं, अमेरिका जो है वो व्लादिमीर पुतिन को आर्जी जंग बंदी माहिदे पर मना कर ही वापस आएंगे, जो स्टीव विटकॉफ हैं। और अगर रशिया ना माना तो यूक्रेन के सदर ने अपने पैगाम के अंदर इस उम्मीद का इजहार किया कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अगर रशिया ना माना तो अमेरिका रूस को प्रेशराइज करके ये जो 30 रोज़ा आर्जी जंग बंदी मुआहिदा है इस पर दस्तखत करवा कर ही अमेरिका वापस लौटेगा। और अमेरिका के इरादे भी कुछ इसी तरह के हैं कि प्रेशराइज तो डोनाल्ड ट्रंप जब आयरलैंड के प्राइम मिनिस्टर आए हुए थे, व्हाइट हाउस का विजिट किया उन्होंने, तो यहां पर ओवल ऑफिस के अंदर बैठकर डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ इसी तरह की बातें की कि मैं प्रेशराइज तो नहीं करना चाहता रशिया को, व्लादिमीर पुतिन को, लेकिन अगर रूस ने इनकार किया तो वो रूस के लिए अच्छा नहीं होगा और ये तबाहकुन हो सकता है रशिया के लिए। डोनाल्ड ट्रंप की ये गुफ्तगू सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। I think it makes sense for Russia, a lot of downside for Russia too. And we have a very complex situation solved on one side, pretty much solved. We've also discussed land and other things that, go with it. We're not just doing it and saying ceasefire. We don't know what's happening. We know the areas of land we're talking about, whether it's pulled back or not pulled back. We've discussed a lot of the details of what has to go because we don't want to be wasting time. Do you, in terms of pressuring Russia or in terms of sanctions, or what can you do? We can, but I hope it's not going to be necessary. Sure, we can pressure. We can do that with Russia. Things you could do that wouldn't be pleasant in a financial sense. I can do things financially that would be very bad for Russia. I don't want to do that because I want to get peace. I want to see peace, and we'll see. But in a financial sense, yeah, we could do things very bad for Russia. It would be devastating for Russia, but I don't want to do that because I want to see peace. And we're getting close to maybe getting something done. We've got... गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने व्हाइट हाउस में सहाफ़ी ने जब सवाल पूछा कि अगर रशिया का सदर ना माना तो क्या आप रशिया को प्रेशराइज कर सकते हैं, जैसा कि यूक्रेन के सदर को भी एक्सपेक्टेशंस हैं, तो अमेरिका के सदर ने फौरी जवाब दिया कि हाँ, मैं ऐसा कर सकता हूं। मैं करना नहीं चाहता रशिया को, मैं फाइनेंशियली प्रेशराइज कर सकता हूं, लेकिन मैं करना नहीं चाहता, मैं सिर्फ अमन चाहता हूं। लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर बहुत बुरे असरात पड़ेंगे, तबाहकुन असरात होंगे रशिया के लिए, जितना ज़्यादा प्रेशर मेरी जानिब से सामने आएगा। यानी कि रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को ये प्रेशराइज, ये मीठी मीठी वार्निंग्स दे रहा था। ये भी फिर जो इसका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है मार्को रूबियो, उसकी जानिब से भी कहा गया कि अगर रशिया ने इनकार किया तो हम बहुत कुछ सीखेंगे और रूस भी बहुत कुछ सीखेगा। यानी कि ये धमकियां दे रहे हैं रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को। लेकिन ऑन ग्राउंड जो रियलिटी है वो मैं आपको दिखा दूं, उसके बाद आप खुद न्यूट्रली फैसला करके बताएं कि इस सिचुएशन में अगर किसी मुल्क को कह दिया जाए कि जी अपनी फौजों को रोक लो और 30 दिन के लिए जंग बंद होने वाली है, जबकि मंजिल के इतने करीब हो दूसरी पार्टी, तो फिर ये जस्टिफाइड नहीं है इस वक्त में जंग बंदी करवाना। ये मैप आपको मैं दिखा रहा हूं, ये रशिया का रीजन कुर्स्क है,
جس کے اندر یوکرین جو ہے وہ کچھ مہینوں قبل تک یوکرین 1250 اسکوائر کلومیٹرز تک یوکرین آگے چلا گیا تھا. یہ جو علاقے آپ کو نظر آ رہے ہیں پورے کا پورا نیلا، یہ یوکرین نے کنٹرول کر لیا تھا. اور آج کیا سچویشن ہے میں آپ کو بتا دوں کہ ان ایک ہفتے کے 10 دن کے دوران رشیا نے ایک تو گیس پائپ لائن آپریشن کیا، بہت بڑے بڑے خفیہ آپریشنز رشیا نے کیے، اور کرسک ریجن کو یوکرین سے آلموسٹ رشیا نے واپس لے لیا ہے. اب میپ یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ کتنا رہ گیا ہے جو علاقہ، یہ آپ کو بلو کلر کا نظر آ رہا ہے جو علاقہ، وہ بھی یوکرین اب کنٹرول نہیں کرتا، بلکہ یہ علاقہ بھی سوجا کا جو ایریا ہے یہ بھی رشیا، اب سے کچھ گھنٹوں قبل یہ خبر سامنے آئی کہ رشیا نے جو سوجا کا علاقہ ہے وہ بھی یوکرین سے واپس لے لیا. یعنی کہ 150 اسکوائر کلومیٹر سے بھی کم علاقہ اب یوکرین کے انڈر کنٹرول ہے. باقی سارے کا سارا جو کرسک ریجن ہے وہ رشیا نے یوکرین سے واپس لے لیا ہے. اب یہ کتنے ڈیسائزو مومنٹس ہیں رشیا کے لیے کہ رشیا نے پورے کا پورا جو کرسک ریجن ہے وہ یوکرین سے آزاد کروانا چند لمحوں کی دوری پر ہے یا چند گھنٹوں کی دوری پر ہے. اور رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن نے کرسک پہنچ کر یہ آرمی یونیفارم کے اندر، میں نے تو اس 3 سال سے زائد کے عرصے کے دوران، اس جنگ کے دوران، ویسے تو ولادیمیر پوٹن زیب تن کرتے ہیں، لیکن اس جنگ کے دوران میں نے پہلی مرتبہ پوٹن کو اس حلیے میں دیکھا ہے، اس آؤٹ فٹ کے اندر پوٹن کو میں نے دیکھا کہ یہ کرسک کا انہوں نے دورہ کیا، جو کہ بہت زیادہ اس وقت میدان جنگ بنا ہوا ہے، کیونکہ جہاں رشیا یہ سوجا وغیرہ کو کنٹرول کرنے کے کلیمز رشیا کی جانب سے سامنے آ رہے ہیں، وہیں پر یوکرین کی جانب سے یہ کلیمز بھی سامنے آ رہے ہیں. حالانکہ یوکرین نے، میں آپ کو بتا دوں کہ ساری کی ساری فوجوں کو وڈرال کے احکامات دے دیے ہیں کہ واپس بھاگ کر اپنے ملک کے اندر آ جاؤ اس سے پہلے کہ رشیا تمہیں گرفتار کر لے. لیکن بہرحال یوکرین کی جانب سے، یوکرین کی ڈیفنس منسٹری کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نہیں جی نہیں، جنگ بہت شدید جاری ہے کرسک ریجن کے اندر. اور وہاں پر رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن پہنچے آرمی یونیفارم زیب تن کیے ہوئے. پوٹن یہاں پر پہنچے تو ایک میسج تو یہ دے دیا ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ جی یہاں پر جنگ بڑی شدید لگی ہوئی ہے، تو یہاں پر جنگ بندی کی باتیں آپ نے نہیں کرنی. پوٹن نے یہاں پر جو آپریشن ہے اس کا جائزہ لیا، کرسک ریجن کا جائزہ لیا، اور اپنے جو آرمی آفیسرز ہیں، جو کمانڈرز ہیں، ان کو یہ احکامات دیے کہ جی پورے کا پورا کرسک مجھے نیو ناٹسی سے آزاد چاہیے. اور اسی طرح روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے یہ بھی کہا کہ مجھے ڈونیٹسک، لوہانسک، زپریزیا اور خرسن بھی ٹھیک کرسک کی طرح نیو ناٹسی سے مجھے یہ 4 علاقے بھی آزاد چاہیے. یعنی کہ انہوں نے ایک تو یہ ڈریسنگ کر کے بھی یہ میسج دیا ڈونلڈ ٹرمپ کو، اور سٹیٹ فارورڈ کمیونیکیٹ بھی کر رہے ہیں. روس کے صدر ولادیمیر پوٹن جو ہیں وہ کیمرے کے اوپر بیٹھ کر کی باتیں کر رہے ہیں کہ مجھے یہ 4 علاقے بھی چاہیے کرسک کی طرح. کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کے اندر بیٹھ کر صحافیوں کو یہ بھی بتایا کہ جی علاقوں پر بھی گفتگو رشیا کے ساتھ چل رہی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ ارادہ ہے کہ یوکرین کے کچھ علاقے رشیا سے ڈونلڈ ٹرمپ اس طرح سے پریشرائز کر کے پوٹن کو، تو کچھ علاقے بھی یوکرین کے واپس لے لے رشیا سے. تو اس نے وائٹ ہاؤس کے اندر بیٹھ کر یہ گفتگو بھی کی، اور اس نے دھمکیاں بھی دی، وہ تو میں نے آپ کو سنوا دیا کہ اگر 30 دن کے جنگ بندی معاہدے پر پوٹن نے دستخط نہ کیے تو میں کرنا تو نہیں چاہتا، لیکن میں بہت کچھ کر بھی سکتا ہوں. تو یہ جو سچویشن میں نے آپ کو دکھائی جو میدان جنگ کے اندر صورتحال ہے، تو اس سچویشن میں کوئی بھی پارٹی جنگ تو بند نہیں کرے گی. جو جیت کے اتنے قریب ہو تو وہ جنگ کیوں بند کرے گی؟ اس کا پلڑا بھی بھاری ہے میدان جنگ کے اندر، اور وہ اپنے مطالبات بھی امریکہ سے یا پھر دوسری پارٹی سے تسلیم کروا سکتا ہے رشیا. اور رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن نے بھی بالکل دروازے بند نہیں کیے، بلکہ رشیا کے صدر نے ایک صورت رکھی ہے کہ ہاں جی جنگ بند ہو سکتی ہے، عارضی جنگ بندی ہو سکتی ہے، لیکن اگر یوکرین ان تمام کے تمام علاقوں سے، کرسک سے تو رشیا نے بھگا دیا، باقی جو علاقے ہیں ڈونیٹسک، لوہانسک، زپریزیا اور خرسن، یہاں سے بھی اگر یوکرین اپنی فوجیں پیچھے ہٹا لے تو پھر تو عارضی جنگ بندی پر اسی وقت رشیا دستخط کر کے اسٹیو وٹکوف کے ہاتھ میں جو ڈاکومنٹس ہیں وہ دے دے گا. لیکن اس طرح کا تو ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے، میں نے آپ کو بتایا، یہ تو آدھے علاقے یوکرین کے رشیا سے واپس لینا چاہتا ہے. اور یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے بھی اپنے پیغام کے اندر، اپنی پریس کانفرنس کے اندر یہی کہا کہ اگر امریکہ روس کو یہ سارے کے سارے علاقے پکڑا بھی دے گا تو میں کبھی بھی ان علاقوں کو تسلیم نہیں کروں گا. آپ تو کرائمیا کو بھی تسلیم نہیں کرتے، تو کوئی فرق نہیں پڑتا رشیا کو کہ آپ تسلیم کریں یا نہ کریں، اور آپ کا تسلیم کرنا بنتا بھی نہیں ہے. لیکن سرگئی لیوروو نے کہا کہ ان کا ان علاقوں کو واپس لینے کی تیاریاں کرنا بھی نہیں بنتا،
कि जो पीस कीपिंग मिशन है या पीस कीपर्स हैं यूरोप के या फिर यूक्रेन के, ये तैनात रहेंगे, तो इस तरह का मजाक भी नहीं होना चाहिए। तो बहुत सारे डेडलॉक्स तो हैं और स्टीव विटकॉफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और चैलेंजिंग मिशन है, जिस मिशन पर स्टीव विटकॉफ निकल चुके हैं। उम्मीदें तो बहुत ज़्यादा हैं डोनाल्ड ट्रंप को भी और यूक्रेन के सदर को भी स्टीव विटकॉफ से, कि स्टीव विटकॉफ खाली हाथ रशिया से वापस नहीं लौटेंगे, बल्कि डॉक्यूमेंट्स पर दस्तखत करवा कर लौटेंगे। अच्छा, अगर भरा हुआ हाथ लेकर स्टीव विटकॉफ रशिया जा रहे हैं, यानी कि कुछ लो और कुछ तो की बुनियाद पर ये जो आर्जी जंगबंदी मुआहदा, इस पर दस्तखत करवाने की अगर कोशिश की जाएगी तो हो सकता है कि रशिया की जानिब से दस्तखत भी कर दिए जाएं। और अगर ऑफर्स इतनी बड़ी बड़ी हुई कि ठीक है जी आप पर से पाबंदियां हटा देते हैं, ठीक है जी आपको G7 कंट्रीज में वापस ले आते हैं, ठीक है जी यूक्रेन को हम कह देंगे कि यूक्रेन आपके सारे इलाकों से अपनी फौजें बाहर निकाल देगा, या फिर जो यूरोप के पीस कीपर्स हैं उन पर अगर कोई अच्छी खबर रशिया को सुनाई जाएगी, तो फिर तो रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन इस जंगबंदी मुआहदे पर दस्तखत कर सकते हैं। लेकिन अगर स्टीव विटकॉफ को गन देकर भेजा है डोनाल्ड ट्रंप ने कि गन जो है वो रशिया के सदर की कनपट्टी पर रखना और उसको मेरी वार्निंग्स याद दिलवाते हुए ये डॉक्यूमेंट्स आगे रख देना, तो फिर रशिया के सदर कोई इसराइल का वज़ीर आज़म नेतन्याहू नहीं है जो आपके टुकड़ों पर पलता है। और पुतिन ने यूनिफॉर्म पहनकर भी आपको मैसेज तो दे दिया है कि जंग के लिए तो रशिया हर वक्त तैयार है। नजर रखेंगे कमेंट्स बॉक्स में, अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।